नींद नशा दे दिया। अच्छा जी, तो वो दवा है या नहीं जाएगी? बेहतर बेहतर साहब, बेहतर। मैं आपके सवाल का जवाब यकीनन मदीना साहब से जानेंगे हम क्या कहते हैं मदनी साहब इस सवाल के बारे में। और दीगर सवाल जो है, पहले बहन ने सवाल किया था कि बच्चों को ब्रांडी पिलाने से मुताल्लिक सवाल एक था, और दूसरा सवाल के मदनी साहब ये सवाल के शराब पी कर जो लोग नमाज को जाते हैं क्या उनकी नमाज होती है या नहीं, और जो तायब हो गए हैं, अभी भाई ने सवाल किया था शराब का, उनको भी क्या खुशखबरी आप सुनाते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने कहा कि पहले शराब पीते थे, अल्हम्दुलिल्लाह अब उन्होंने तौबा कर ली है। सूरह फुरकान सूरह नंबर 25 के आयत नंबर 71-72 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, जिना से भी अगर कोई तौबा कर लेता है, जिना भी एक बहुत बड़ा गुनाह है, कहा तौबा कर लिया, तौबा करने का मतलब है कि दोबारा वो काम नहीं करेगा, जो कुछ हुआ है उसके ऊपर उसको अफसोस हो, और आने वाले दिनों में ऐसा काम नहीं करेगा, अल्लाह से अहद करेगा, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता रहेगा। तो कहा कि उसके जो बुरे काम हो चुके हैं वो नेकियों में बदल जाएंगे, यानी ना सिर्फ माफ होंगे बल्कि जो कुछ भी बुराइयां हैं वो नेकियों में बदल जाएंगे। तौबा की कितनी बड़ी फजीलत है। तो तौबा ना सिर्फ सोल्यूशन है बल्कि बेनिफिट भी है आपके लिए। और कहा कि अभी लोग बुलाते, लोग नाराज हो जाएंगे तो क्या होगा। आपको मैं एक हदीस कुदसी सुनाता हूं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला खुद अपने बारे में कह रहे हैं, हदीस कुदसी है कि वो आदमी जो लोगों को खुश करता है और अल्लाह को नाराज करता है, एक दिन आएगा कि लोग भी उससे नाराज हो जाएंगे। और वो आदमी जो लोगों को नाराज कर देता है लेकिन अल्लाह को खुश रखता है, यानी अल्लाह को खुश करने में अगर कुछ लोग नाराज हो जाते हैं तो फिक्र मत कीजिए, दिल किसके हाथ में, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जितने भी लोग नाराज हैं उन सबको राजी कर देंगे इंशाअल्लाह, बेफिक्र रहिए, मसला खत्म हो गया। लोगों के खातिर जहन्नम में मत जाइए, लोगों मुरुवत में आकर लोगों के खातिर जहन्नम में मत जाइए, लोगों को बल्कि जहन्नम से बचाइए अगर हकीकी माने में आप उनके दोस्त हैं तो। और उसके बाद दूसरा सवाल जो शराब पीकर नमाज को जाते हैं, शराब पीकर मतलब एक आदमी शराबी है, आम वक्त पे शराब पीता है फिर नमाज को आता है, अगर ये मसला है तब तो नमाज उसकी हो जाएगी, शराब पीने का गुनाह अलग लिखा जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई कहता है कि न शराब पीकर ही नमाज को चला गया, तो उसके अंदर दो शक्लें हो सकती है कि शराब में अगर वो नशे की हालत में, तो जाहिर बात है कब उससे हवा खारिज हुई, कब पेशाब के खतरे निकले उसको पता ही नहीं चलेगा। तो ऐसे वक्त पर गोया कि वजू कभी भी टूट सकता है। इसका मामला अल्लाह के हवाले है कि पता नहीं कि उसका वजू है या नहीं है, हम यकीनी तौर पर नहीं कह सकते। अगर वो कहता है कि मैंने शराब पी है, बो आ रही है लेकिन अभी नशा नहीं आया है, तो हम कहेंगे कि वजू कर अगर उसने कर लिया हो, गुस्ल की हालत में हो, वजू की हालत में हो, तहरत की हालत में हो, नमाज उसकी सही हो जाएगी। लेकिन नमाज जैसी मुकद्दस चीज को पामाल करने का अजीम गुनाह लिखा जाएगा। गोया कि नमाज पढ़कर भी वो डबल गुनाह ले लेगा, तो फायदा क्या है ऐसी नमाज पढ़ के जिसमें तो गुनाह मिलेगा। उसको चाहिए कि जब नमाजी है, इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, हमें यकीन है कि अगर वो नमाजी है तो आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह उसको शराब की लत से छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि नमाज के अंदर वो ताकत है कि उसको नशा से दूर कर देगी। तो हम कहते हैं कि नमाज को जारी रखे, शराब को छोड़ने की आदत भी बनाते रहे, इंशाअल्लाह एक ना एक दिन कामयाब हो जाएगा। और उसके बाद एक बाकी रह गया परफ्यूम का सवाल, इंशाअल्लाह कोई सवाल है तो हम लेते हैं। मदनी साहब कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। मदनी साहब ने जो सवाल किया, जवाब दिया है अभी, शराब नशे की हालत में नमाज को जायज़ है या नहीं जायज़ है, इसके बारे में हम बात कर रहे थे। और दीगर सवाल ये रह गया था कि नशीली चीज़ों में, दवाइयों में जो नशे की चीज़ मिली हुई होती है या ऐसी दवाएं जो नशावर होती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं क्या कहते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं रियाज बोल रहा हूँ बॉम्बे मीरा रोड से। रियाज साहब मुंबई से, जी बताइए, सवाल बताइए। कहा जाता है कि कोई भी हराम चीज अगर एक बार ली जाए तो 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं होती। जी अभी जैसा मंत्री साहब ने कहा कि शराब का गुनाह अलग लिखा जाएगा, नमाज कबूल उसकी कबूल हो जाएगी, तो उसके बारे में जरा रोशनी डालिए। मैं बहुत खुश हुआ कि आप इमीडिएट इतना रिएक्ट किए हैं अपने सवाल के ऊपर। यकीनन इसके ऊपर रोशनी डालेंगे। मदनी साहब से बात करते हैं। मदनी साहब, जैसे अतर वगैरह में, खुशबुओं में अल्कोहल मिलाया जाता है, इससे मुताल्लिक भी सवाल एक बाकी रह गया था, उस पर भी रोशनी डालिएगा। और जो अभी भाई ने कहा कि कोई हराम चीज़ या शराब जैसे भी हो, वो पीने के बाद में 4 दिन तक ममानियत है कई चीज़ों के लिए, या वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने कहा कि शराब पीने की वजह से 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं होती, इसकी कोई भी दलील नहीं है, ऐसा कोई भी प्रूफ नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि आप शराब पीजिए, इसका मतलब है कि शराब मत पीजिए, चाहे एक दिन की नमाज भी कबूल हो
یا نہ ہو ایسے کوئی حدیث اگر آپ کو پتہ بھی چلتی ہے، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ 40 دن تک نماز قبول ہونے والی ایسی کوئی بھی بات آتھینٹک حدیث نہیں ملتی ہے، تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ شراب پیجئے، شراب بھی نہیں پینا چاہیے. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو دوائی ہم کھاتے ہیں تو اس کے اندر نیند آنے کی گولی، یعنی ایسی گولی کھاتے ہیں جس کے سے نیند آ جاتی ہے. نیند آنا الگ چیز ہے، نشہ آنا الگ چیز ہے. اور اگر اس کے اندر نشہ آ بھی جاتا ہے، ہر نیند لانے والی گولی کے اندر نشہ آنا ضروری نہیں ہے. اب نیند آنے والی گولی کے اندر نشہ ہے بھی مان لیجئے، تو مجبوری اعتبار سے اگر یہ کہتے ہیں کوئی آپشن باقی نہیں ہے سوائے اس گولی کے جس کے کھانے سے ہی اب اس کو نیند آ سکتی ہے، نتیجے میں بیمار اچھا رہ سکتا ہے، تو شریعت کا اصول یہ ہے، سورہ انعام نمبر 6 آیت نمبر 119، مجبوری کا کنڈیشن میں حرام چیز حلال ہو جاتی ہے. جیسے سور کھانا نارمل کنڈیشن میں جائز نہیں ہے، لیکن مجبوری میں اگر وہ نہ کھائے تو آدمی مر سکتا ہے. خودکشی کرنا اسلام میں جائز نہیں ہے، تو ایسے وقت پہ کہا جائے گا کہ خنزیر کا گوشت کھا سکتے ہو. تو اس لحاظ سے خودکشی کرنے کے بجائے یا آدمی تڑپ تڑپ کر مرنے کے بجائے اگر نشیلی ایسی گولی کھانے سے جس کے کھانے سے نیند آ جاتی ہے، اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہ ہو، اگر وہ کوئی گولی لیتا ہے تب تو شرعی اعتبار سے مجبوری میں وہ جائز ہو جاتی ہے. لیکن ہر چیز کا آلٹرنیٹ موجود ہوتا ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. ہم کو چاہیے کہ آلٹرنیٹ حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں. اور پرفیوم میں جو الکوہل ملایا جاتا ہے اور کئی لوگ اس کو شراب میں آ کر کنفیوز ہو جاتے ہیں، اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل جواب دیں گے. اگر کوئی سوال ہے تو ہم لیں گے. مدنی صاحب بہت شکریہ، آپ نے سوال کا جواب دیا ہے دوا سے متعلق، لیکن الکوہل کا سوال کا جواب باقی رہ گیا ہے، اس پر ہم بات کریں گے یقیناً. لیکن ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون لائن پر موجود ہیں. ہیلو. ہیلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون صاحبہ؟ جی میں فاطمہ بول رہی ہوں حیدرآباد سے. فاطمہ صاحبہ حیدرآباد سے. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرے 2 کویشچنز ہیں. پہلا کویشچن تو یہ کہ ہم نے سنا ہے کہ کولڈ ڈرنکس میں بھی الکوہول کی کوانٹٹی ہوتی ہے اسمال اماؤنٹ میں، جی کیا وہ لینا جائز ہے؟ کولڈ ڈرنک میں بھی الکوہول. جی اچھا، دوسرا کویشچن یہ کہ ہم کافی استعمال کرنے سے جسے ہم خشخش کہتے ہیں، کیا وہ جائز؟ جی کافی اور خشخش کا استعمال. جی بہتر بہتر. بےحد شکریہ آپ نے سوال کیا، اور 2-3 اقسام جس سے نشہ ہو سکتا ہے اس پر بھی آپ نے توجہ فرمائی ہے. اس سوال کا جواب یقیناً دیا جائے گا، لیکن بریک پر جانے کا وقت ہو گیا ہے. آئیے چلتے ہیں، ہم کچھ دیر کے لیے وقفہ لیتے ہیں، پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے پروگرام آپ اور ہم میں، اور آج کا عنوان ہے شراب سے تباہی، بیماری اور ذلت بھی. ابھی بریک پر جانے سے پہلے فاطمہ صاحبہ نے حیدرآباد سے کال کیا تھا اور بہت ہی 2 اہم چیزوں پر توجہ دلائی تھی، جیسے کہ شراب تو نہیں لیکن کافی اور خشخاش جو استعمال کی جا سکتی ہے مسالوں میں وغیرہ میں، اور اس کا کچھ شربت وغیرہ بھی بنا کر پیا جاتا ہے. کیا یہ چیزیں درست ہیں پینا یا اس کا استعمال؟ اور بات بتائی تھی کولڈ ڈرنکس میں بھی آج کل الکوہل مکسڈ آ رہا ہے، اس کو استعمال کرنے سے کیا حکم نافذ ہوتا ہے؟ مدنی صاحب ان دونوں سوالات کا جواب عطا فرمائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پرفیوم میں الکوہل ملایا جاتا ہے، اور اسی طریقے سے شربتوں اور کولڈ ڈرنکس کے اندر بھی الکوہل ملایا جاتا ہے. بہت ساری دواؤں کے اندر بھی الکوہل ملایا جاتا ہے. سوال آتا ہے کہ کیا یہ الکوہل جائز ہے یا ناجائز ہے؟ تو قرآن مجید اور صحیح حدیث میں کہیں پر بھی الکوہل حرام ہے کہہ کر کوئی بھی آیت نہیں ہے، کوئی بھی حدیث شریف نہیں ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے، بہت سارے لوگ غلط فہمی میں سمجھتے ہیں کہ شراب اور الکوہل دونوں ایک ہی چیز ہے. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. تیسری چیز، الکوہل، شراب کو الکوہل کا نام دے کر لوگوں نے کنفیوز کر دیا ہے. چوتھی چیز، الکوہل کا ورڈ سب سے پہلے یہ نام دینے والے امام رازی اور جابر بن حیان ہیں، جنہوں نے الخول یعنی پاؤڈر کا نام انہوں نے رکھا تھا. اور الکوہل کا ورڈ جب بھی آئے، کیمسٹری کے ریاکشنز کے اندر کئی قسم کے ہوتے ہیں، جیسے ایتھینائل ہوتا ہے، میتھینائل ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے بیوٹی الکوہل کا نام دیا جاتا ہے. یعنی کہ کئی قسم کے ریاکشن جو کیمیکل ریاکشن ہوتے ہیں. ایک 10th کا اور 1st ایئر اور 2nd ایئر کا طالب علم جو کیمسٹری کا طالب ہے بڑی آسانی سے سمجھ سکتا ہے میری اس بات کو، یا کیمسٹری کا سبجیکٹ کا ماہر آدمی سمجھ سکتا ہے کہ کئی قسم کے ریاکشن ہوتے ہیں ان سب کو، جس کے اندر بھی آخری میں HO اس ٹائپ کا جو ریاکشن ہوتا ہے،
یہ سارے کے سارے ہیچ پر جو ختم ہوتا ہے، یہ سارے کیمیکل ریاکشن کو الکوہل کہہ لیا جاتا ہے۔ اس کے اندر ہر ریاکشن